बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक छोटा सा वजीफ़ा। हर हाजत की तकमील के लिए किसी को किसी किस्म का कोई मसला हो, कोई परेशानी हो, कोई प्रॉब्लम, बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी, कुछ भी, सूरह यासीन एक ही नशिस्त में 45 मरतबा पढ़ें। यानी खुद पढ़ें या कुछ औरतें साथ बैठा लें तो इसको 45 मरतबा पढ़ें और उसके अव्वल और आखिर दरूद लाजमी पढ़ें। दुआ लाजमन कबूल होगी इंशाल्लाह। अमल के शुरू और आखिर में 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। हज़ारों बार का आजमाया हुआ ये अमल है। इंशाल्लाह आपकी भी सारी मुश्किलें हल हो जाएंगी, तमाम हाजतें बार आएंगी। अल्लाह ताला आपकी तमाम नेक और जायज़ दुआएं कबूल फरमाए, आमीन। प्लीज़ नमाज ज़रूर पढ़ा करें, नमाज बाकायदगी से पढ़ें तो इंशाल्लाह तमाम दुआएं कबूल होती हैं, किसी की दुआ रद्द नहीं होती। बस अपना ईमान और अमाल जो हैं वो अच्छे रखें। अल्लाह ताला आपको और हम सबको नेकी की हिदायत दे और नेक काम करने वाला बनाए, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह यूसुफ की आयत नंबर 33 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, कैद मुझे मंजूर है बनिस्बत इसके कि मैं वो काम करूं जो ये लोग मुझसे चाहते हैं, और अगर तूने इनकी चालों को मुझसे दफा ना किया तो मैं इनके दाम में फंस जाऊंगा और जाहिलों में शामिल हो रहूंगा। इसकी तफसीर है, ये आयत हमारे सामने इन हालात का एक अजीब नक्शा पेश करती हैं जिनमें उस वक्त हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मुब्तला थे। 19-20 साल का एक खूबसूरत नौजवान है जो बदबियाना ज़िंदगी से बेहतरीन तंदुरुस्ती और भरी जवानी लिए हुए आया है। गरीबी, जिलावतनी और जबरी गुलामी के मराहिल से गुजरने के बाद किस्मत इसे दुनिया की सबसे बड़ी मुतमद्दन सल्तनत के पाया तख्त में एक बड़े रईस के यहाँ ले आई है। यहाँ पहले तो खुद उस घर की बेगम उसके पीछे पड़ जाती है जिससे उसका शबो रोज का सबका है। फिर उसके हुस्न का चर्चा सारे दारुल सल्तनत में फैलता है और शहर भर के अमीर घरानों की औरतें इस पर फरिफ्ता हो जाती हैं। अब एक तरफ वो है और दूसरी तरफ सैकड़ों खूबसूरत जाल हैं जो हर वक्त हर जगह उसे फांसने के लिए फैले हुए हैं। हर तरह की तदबीरें उसके जज्बात को भड़काने और उसके जहद को तोड़ने के लिए की जा रही हैं। जिधर जाता है यही देखता है कि गुनाह अपनी सारी खुशनुमाइयों और दिल फरेबियों के साथ दरवाजे खोले उसका मुंतजिर खड़ा है। कोई तो फजूर के मौके खुद ढूंढता है, मगर यहाँ खुद मौके उसको ढूंढ रहे हैं और इस ताक में लगे हुए हैं कि जिस वक्त भी इसके दिल में बुराई की तरफ अदनी मैलान पैदा हो वो फौरन अपने आप को उसके सामने पेश कर दें। रात दिन के 24 घंटे वो इस खतरे में बसर कर रहा है कि कभी एक लम्हे के लिए भी इसके इरादे की बंदिश में कुछ ढील आ जाए तो वो गुनाह के उन बेशुमार दरवाज़ों में से किसी में दाखिल हो सकता है जो उसके इंतज़ार में खुले हुए हैं। इस हालत में ये खुदा परस्त नौजवान जिस कामयाबी के साथ इन शैतानी तरगीबात का मुकाबला करता है वो बजाय खुद कुछ कम काबिल तारीफ नहीं है, मगर ज़ब्ते नफ्स के इस हैरत अंगेज कमाल पर इरफान नफ्स और तहारत फ़िक्र का मज़ीद कमाल ये है कि उस पर भी उसके दिल में कभी ये मुतकब्बराना ख्याल नहीं आता कि वाह रे, मैं कैसी मजबूत है मेरी सीरत कि ऐसी ऐसी हसीन और जवान औरतें मेरी गर्दीदा हैं और फिर भी मेरे कदम नहीं फिसलते। इसके बजाय वो अपनी बशरी कमजोरियों का ख्याल करके कांप उठता है और नहायत आजिज़ी के साथ खुदा से मदद की इल्तिजा करता है कि ए रब, मैं एक कमज़ोर इंसान हूँ, मेरा इतना बलबूता कहाँ कि इन बेपनाह तरगीबात का मुकाबला कर सकूं। तू मुझे सहारा दे और मुझे बचा। डरता हूँ कि कहीं मेरे कदम फिसल न जाएं। दर हकीकत ये हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की इखलाकी तरबियत का अहम तरीन और नाजुक तरीन मरहला था। दयानत, अमानत, इफ़्फ़त, हक शनासी, रास्त रवी, इंज़बात,
اور توازن ذہنی کی غیر معمولی صفات جو اب تک ان کے اندر چھپی ہوئی تھی اور جن سے وہ خود بھی بے خبر تھے، وہ سب کی سب اس شدید آزمائش کے دور میں ابھر آئیں، پورے زور کے ساتھ کام کرنے لگیں اور انہیں خود بھی معلوم ہو گیا کہ ان کے اندر کون کون سی قوتیں موجود ہیں اور وہ ان سے کیا کام لے سکتے ہیں۔ آیت نمبر 34، اس کے رب نے اس کی دعا قبول کی اور ان عورتوں کی چالیں اس سے دفع کر دیں، بے شک وہی ہے جو سب کی سنتا اور سب کچھ جانتا ہے۔ اس کی تفسیر ہے، دفع کرنا اس معنی میں ہے کہ یوسف علیہ السلام کی سیرت صالحہ کو ایسی مضبوط بخشش دی گئی جس کے مقابلے میں ان عورتوں کی ساری تدبیریں ناکام ہو کر رہ گئیں۔ نیز اس معنی میں بھی ہے کہ مشیت الہی نے جیل کا دروازہ ان کے لیے کھلوا دیا۔ آیت نمبر 35، پھر ان لوگوں کو یہ سوجھی کہ ایک مدت کے لیے اسے قید کر دیں، حالانکہ وہ اس کی پاک دامنی اور خود اپنی عورتوں کے برے اتوار کی سری نشانیاں دیکھ چکے تھے۔ اس کی تفسیر ہے، اس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کا قید میں ڈالا جانا در حقیقت ان کی اخلاقی فتح اور مصر کے پورے طبقہ امرا و حکام کی اخلاقی شکست کا اتمام و اعلان تھا۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام کوئی غیر معروف اور گمنام آدمی نہ رہے تھے۔ سارے ملک میں اور کم از کم دارالسلطنت میں تو عام و خاص سب ان سے واقف ہو چکے تھے۔ جس شخص کی دل فریب شخصیت پر ایک دو نہیں اکثر و بیشتر بڑے گھرانوں کی خواتین رفتہ ہوں اور جس کے فتنہ روزگار حسن سے اپنے گھر بگڑتے دیکھ کر مصر کے حکام نے اپنی خیریت اسی میں دیکھی ہو کہ اسے قید کر دیں، ظاہر ہے کہ ایسا شخص چھپا نہیں رہ سکتا تھا، یقیناً گھر گھر اس کا چرچا پھیل گیا ہوگا۔ عام طور پر لوگ اس بات سے بھی واقف ہو گئے ہوں گے کہ یہ شخص کیسے بلند اور مضبوط اور پاکیزہ اخلاق کا انسان ہے، اور یہ بھی جان گئے ہوں گے کہ اس شخص کو جیل اپنے کسی جرم پر نہیں بھیجا گیا ہے بلکہ اس لیے بھیجا گیا ہے کہ مصر کے امراء اپنی عورتوں کو قابو میں رکھنے کے بجائے اس بے گناہ کو جیل بھیج دینا زیادہ آسان پاتے تھے۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ کسی شخص کو شرائط و انصاف کے مطابق عدالت میں مجرم ثابت کیے بغیر بس یوں ہی پکڑ کر جیل بھیج دینا بے ایمان حکمرانوں کی پرانی سنت ہے۔ اس معاملے میں بھی آج کے شیاطین 4000 برس پہلے کے اشرار سے کچھ بہت زیادہ مختلف نہیں ہیں۔ فرق اگر ہے تو بس یہ کہ وہ جمہوریت کا نام نہیں لیتے تھے اور یہ اپنے ان کرتوتوں کے ساتھ یہ نام بھی لیتے ہیں۔ وہ قانون کے بغیر اپنی غیر قانونی حرکتیں کیا کرتے تھے اور یہ ہر ناروا زیادتی کے لیے پہلے ایک قانون بنا لیتے ہیں۔ وہ صاف صاف اپنی اغراض کے لیے لوگوں پر دست درازی کرتے تھے اور یہ جس پر ہاتھ ڈالتے ہیں اس کے متعلق دنیا کو یقین دلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس سے ان کو نہیں بلکہ ملک اور قوم کو خطرہ تھا، غرض وہ صرف ظالم تھے اور یہ اس کے ساتھ جھوٹے اور بے حیا بھی ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 36 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔